बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 4 नवंबर 2025 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अलुला में सियासी सरगर्मियों के तहत हॉट एयर बैलून परवाज़ों का आगाज़ हो गया। अलुला में सियासी सरगर्मियों के तहत हॉट एयर बैलून की परवाज़ों का आगाज़ हो रहा है। फ़ज़ाई टूर का आगाज़ तुलुए सहर के वक्त वो किया जाएगा, ताकि सयाह हैं वो फितरत के पुरस्कून नज़ारों से लुत्फ़अंदोज़ हो सकें। सऊदी नौजवानों ने नकारा अशिया से कार आमद गाड़ी बना ली। 2 सऊदी नौजवानों ने अपनी सलाहियतों का इस्तेमाल करते हुए फालतू और बेकार समझी जाने वाली अशिया से कार आमद गाड़ी बना ली। अपने कारनामे के बारे में याहिया शाफी ने बताया कि अपने दोस्त उसामा के साथ मिलकर ये सोचा करता था कि क्यों ना कुछ ऐसा किया जाए कि दुनिया सऊदियों की सलाहियतों की मोतरफ हो सके। हमारी सोच का मरकज़ था कि नकारा चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए कोई बड़ी चीज़ बनाई जाए। काफ़ी दिन की सोच विचार के बाद हमें एक गाड़ी का चैसी मिला, जिसे नकारा समझकर लोगों ने कबाड़ खाने में डाल दिया था। चैसी को देखकर ख्याल आया कि इसे एक गाड़ी में तब्दील किया जाए। हमने दोनों ने मिलकर चैसी को साफ़ किया और इसे मुकम्मल गाड़ी की शक्ल देने के लिए सामान जमा करना शुरू कर दिया। कुछ ही दिनों में हमें बहुत कुछ मिल गया, जिसे हमने दिन रात की मेहनत से दुरुस्त किया और पुर्जों को जोड़ते हुए गाड़ी का ढांचा बनाने में कामयाब हो गए। इसके लिए दरपेश मुश्किलात के हवाले से उन्होंने बताया कि दोनों बेकार थे, कोई रोज़गार नहीं था। हमें सामान लाने और काम करने में दिक्कत का सामना करना पड़ा, ताहम हम हर रोज़ कुछ ना कुछ बनाते रहे और इस काम में हमें 5 माह का वक्त लगा। याहिया ने बताया कि इस काम की इत्तला रीजनल गवर्नर और डिप्टी गवर्नर को मिली तो उन्होंने हिम्मत बढ़ाई और भरपूर ताउन की यकीन दहानी ही नहीं करवाई, बल्कि हमारा भरपूर साथ भी दिया। मुस्तकबिल के बारे में उनका कहना था, ख्वाहिश है सऊदी अरब, ख़ास तौर पर जज़ान का नाम दुनिया में रोशन करूँ, जो सऊदी अरब के विजन 2030 के टारगेट में शामिल है कि एक दिन हम अपने ख्वाब को हकीकत का रूप देने में कामयाब हो जाएंगे। सफारती ताल्लुकात की 70वीं सालगिरह। जद्दा में जापानी तकरीरी मुकाबला। जद्दा में जापान के कौंसलर जनरल ने सऊदी एसोसिएशन ऑफ जापान ग्रेजुएट्स एंड एसोसिएट्स और जापानी कम्युनिटी के ताउन से किंग फहद लाइब्रेरी में जापानी तकरीरी मुकाबले के चौथे एडिशन का इनेकाद किया। एसपीए के मुताबिक इस इवेंट में जापान और सऊदी अरब के सफारती ताल्लुकात की जो 70वीं सालगिरह मनाई गई। इसका मकसद सकाफती तबादले को फ़रोग़ देना है। जापानी कौंसल जनरल ने तकरीब की मेज़बानी के लिए ताउन पर किंग फहद लाइब्रेरी और एसोसिएशन का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया कि इस मुकाबले से सकाफती ताल्लुकात को मजबूत बनाने और मुकाबले के शुरका को जापानी ज़ुबान की महारत को बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। किंग फहद यूनिवर्सिटी ऑफ पेट्रोलियम्स एंड मिनरल्स अरब यूनिवर्सिटीज़ की QS रैंकिंग में सर फहरिस्त। सऊदी अरब की किंग फहद यूनिवर्सिटी ऑफ पेट्रोलियम्स एंड मिनरल्स ने अरब यूनिवर्सिटीज़ जो हैं उसकी QS रैंकिंग में मुसलसल तीसरे साल पहली पोजीशन हासिल की है। अखबार 24 के मुताबिक इस साल अरब मुल्कों की 296 यूनिवर्सिटीज़ को रैंकिंग लिस्ट में शामिल किया गया था, जिनमें से 35 यूनिवर्सिटीज़ सऊदी अरब की थीं। तफरीही इवेंट से सऊदी अरब और इंडिया के ताल्लुकात गहरे होंगे। इंडियन सफ़ीर। सऊदी अरब में इंडिया के सफ़ीर सुहेल एजाज खान ने कहा है कि सऊदी अरब और इंडिया के दरमियान मुश्तरका जो सकाफती और तफरीही सरगर्मियों से दोनों मुल्कों के जो ताल्लुकात हैं वो मज़ीद गहरे होंगे। उन्होंने बात करते हुए सबक वेबसाइट के साथ कहा कि सऊदी वज़ीर इत्तेहाद और इंटरटेनमेंट अथॉरिटी की जानिब से पेश की जाने वाली सकाफती और तफरीही सरगर्मियों को सराहा। ख्याल रहे वज़ारत इत्तलाआत और इंटरटेनमेंट अथॉरिटी की जानिब से आलमी हम आहंगी के उन्वान से सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों के लिए राब्ते कायम करने का प्रोग्राम शुरू किया गया है और इसके तहत हफ्ता सकाफ़त हिंद के आगाज़ के मौके पर कहा कि 2024 में मुनक्कद होने वाले इस प्रोग्राम के पहले मरहले की बड़ी कामयाबी के बाद तवक्को है कि इस साल की तकरीबात में इंडियन फ़नून, खाने और दस्तकारियों की ज़्यादा भरपूर और जामे नुमाइश होगी। इंडियन सफ़ीर ने कहा कि गुज़श्ता साल तकरीबात के विज़िटर्स में इंडिया के सकाफ़ती तनों को देखने का जोशो खरोश नुमाया था। सायरन बजाने और मोबाइल इंतबाही प्रोग्राम का तजर्बा कामयाब रहा। सऊदी महकमा शहरी दफा ने पीर को मुख्तलिफ शहरों में इंतबाही जो सायरन है उसकी कामयाबी के साथ आजमाइश वो अंजाम दी है और सबक वेबसाइट के मुताबिक इस तजर्बे का मकसद एमरजेंसी हालात में अलर्ट निज़ाम की तैयारी और जो उसकी मौसरियत है उसको मज़ीद बेहतर बनाना है। महकमा शहरी दफा ने कहा कि सायरन बजाने और मोबाइल पर जो तजर्बाती पैगाम का तजर्बा रियाद, दरिया, अल-खर्ज, अल-दरम, तबूक, जद्दा और तुवल में किया गया। कौमी इंतबाही प्लेटफॉर्म नेशनल अर्ली वार्निंग प्लेटफॉर्म का भी सेलुलर ब्रॉडकास्ट सर्विस के जरिए तमाम इलाकों में तकनीकी जांच की जाएगी, ताकि ये यकीनी बनाया जा सके कि सिस्टम्स हंगामी इंतबाहात के दौरान मौसर तरीके पर काम वो कर रहे हैं।
اور اس کے علاوہ جو ہے انہوں نے کہا، محکمہ نے واضح کیا کہ یہ محض ایک آزمائشی عمل ہے، لہذا شہریوں اور مقیم جو غیر ملکی ہیں ان کو کسی قسم کے اقدام جو ہے وہ کرنے کی ضرورت بالکل نہیں ہے۔ واضح رہے کہ پیر کو دوپہر 1 بجے موبائل صارفین کو انتباہی پیغام موصول ہوئے۔ 1:10 پر مذکورہ شہروں میں سائرن بجائے گئے، جبکہ 1:15 پر خطرہ ٹلنے کا آزمائشی سائرن بجایا گیا۔ محکمہ شہری دفاع نے عوام سے تعاون کی اپیل کرتے ہوئے کہا کہ اس کی کوشش جو پیشگی انتباہی نظام جو ہے اس کی ترقی اور جان و مال کے تحفظ کے لیے مسلسل جاری رہیں گے۔ عالمی ہفتہ سیاحت، ریاض میں ہوٹلوں کی بکنگ 100% کے قریب پہنچ گئی۔ ریاض کے ہوٹل آئندہ دنوں میں مکمل طور پر بک ہونے کے قریب ہیں، جہاں عالمی ہفتہ سیاحت کی تقریبات کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب عالمی ہفتہ سیاحت کی میزبانی 7 سے 14 نومبر تک کرے گا۔ اس ہفتے میں اقوام متحدہ کی عالمی سیاحتی تنظیم کی جنرل اسمبلی کے اجلاس اور عالمی ٹورائز فورم سمیت کئی سرگرمیاں شامل ہیں۔ ہوٹل بکنگ کی اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ ریاض کے 5 اسٹار ہوٹلز میں کمرہ بکنگ کی شرح 97% سے تجاوز کر گئی ہے، جبکہ قیمتوں میں غیر معمولی اضافہ دیکھا گیا۔ یہاں تک کہ کچھ کمروں کا کرایہ ایک رات کے لیے 6,000 ریال سے بھی زیادہ ہو گیا ہے۔ اس کی بڑی وجہ سعودی ٹورزم کی تاریخ کے سب سے بڑے ایونٹ کے دوران عالمی سطح پر بڑھتی ہوئی رہائش کی ڈیمانڈ ہے۔ ہوٹل انڈسٹری کے ماہر توفیق ابو الوفا نے کہا کہ ریاض میں اس وقت عالمی سطح کا بے مثال سیاحتی جوش دیکھنے میں آ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم ایسی طلب کے سامنے ہیں جو رسد سے کہیں زیادہ ہے، اور یہ صرف عام زائرین کی جانب سے نہیں بلکہ سرکاری وفود، بین الاقوامی میڈیا اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کی طرف سے ہے۔ خلیجی مشترکہ ویزا 2026 میں جاری کیا جائے گا۔ وزیر سیاحت، سعودی وزیر سیاحت احمد بن عقیل الخطیب نے توقع ظاہر کی ہے کہ جی سی سی کا جو مشترکہ ویزا ہے وہ 2026 آئندہ سال یعنی کہ جاری کر دیا جائے گا۔ اور سعودی وزیر جو ہے سبق ویب سائٹ کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ یہ پیش رفت خلیجی ملکوں کے درمیان صرف 4 سال کی مشترکہ کوششوں کے بعد ممکن ہوئی ہے، جبکہ یورپی شنجن ویزا کا تجربہ مکمل ہونے میں 10 سال سے زیادہ کا عرصہ لگا تھا۔ انہوں نے یہ بات بحرین کے دارالحکومت منامہ میں منعقد ہونے والی خلیجی سرمایہ کاری گیٹ وے فورم میں شرکت کے دوران کہی۔ انہوں نے وضاحت کی کہ جی سی سی کے ملکوں میں ٹورزم کے شعبے میں تاریخی تبدیلی ہو رہی ہے، جو اسے تیل اور تجارت کے برابر ایک مضبوط ستون بنا رہی ہے، اور یہ سب خلیجی ثقافت کی گہرائی، جدید بنیادی ڈھانچے اور محفوظ ماحول کی بدولت ہے۔ انہوں نے کہا گزشتہ سال 4 بڑی خلیجی ایئر لائنز نے تقریباً 150 ملین مسافروں کو منتقل کیا ہے، جن میں سے صرف 70 ملین نے خلیجی ممالک کا دورہ کیا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ رکن ممالک کے درمیان منزلوں کے باہمی ربط اور جو انضمام کو مزید فروغ دینے کے لیے بڑا موقع موجود ہے۔ وزیر سیاحت نے کہا کہ سعودی ویژن 2030 نے سیاحت، تفریح اور ثقافت کے شعبوں میں وسیع امکانات کے دروازے کھول دیے ہیں۔ سعودی عرب نے اپنے پرانے ٹارگٹ یعنی سالانہ 100 ملین ٹورسٹ سے تجاوز کر لیا ہے۔ اب نیا ٹارگٹ 2030 تک 150 ملین ٹورسٹ کا رکھا گیا ہے، جن میں 100 ملین مقامی اور 50 ملین انٹرنیشنل ٹورسٹ ہوں گے۔ انہوں نے بتایا کہ سیاحت کا قومی معیشت میں حصہ 2019 میں صرف 3% تھا، 2024 میں بڑھ کر 5% ہو گیا، جبکہ سعودی عرب اس کوشش میں ہے کہ وہ عالمی اوسط 10% تک پہنچ جائے۔ پہاڑی علاقے میں ممنوع اشیاء کی خریداری پر جھگڑا فائرنگ کی شکل اختیار کر گیا، جس کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ جدہ پولیس نے ملوث افراد کو گرفتار کر لیا۔ جدہ گورنریٹ پولیس نے ایتھوپیا کی شہریت کے سرحدی حفاظتی نظام کی خلاف ورزی کرنے والے 2 افراد کو گرفتار کیا، جو ان میں سے ایک جدہ گورنریٹ کے پہاڑی علاقے میں ممنوع اشیاء کی خریداری پر ان کے درمیان مالی تنازع کے بعد انڈین نیشنلٹی کے رہائشی کو گولی مار دی۔ اس کے بعد واقعے کے نتیجے میں متاثرہ شخص زخمی ہو گیا، اسے ضروری طبی امداد کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا گیا، جہاں وہ دم توڑ گیا۔ پبلک سیکیورٹی نے وضاحت کی کہ ابتدائی تحقیقات میں خلاف ورزی کرنے والوں کے جو ہے ایک سرگرمی میں ملوث ہونے کا انکشاف کیا، جس کا مقصد ممنوع اشیاء کو فروغ دینا تھا، اور اس بات کی تصدیق کی کہ انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ان کے خلاف ضروری قانونی اقدامات بھی کر لیے گئے ہیں اور انہیں پبلک پراسیکیوشن کی تحویل میں بھی دے دیا گیا ہے۔ محکمہ ٹریفک حکام نے ایک ہفتے میں خلاف ورزی کرنے پر 6,953 موٹر سائیکلیں ضبط کر لیں۔ سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں محکمہ ٹریفک نے جو ہے 26 اکتوبر سے 1 نومبر تک ٹریفک کے جو ہے خلاف ورزی کرنے والوں کو جو ہے ان کو گرفتار کیا ہے، ان کے خلاف مہم چلائی ہے۔ مہم کے نتیجے میں مختلف علاقوں سے 6,953 موٹر سائیکلیں بھی ضبط ہوئی ہیں، جن میں سب سے زیادہ ریاض شہر میں 3,489 موٹر سائیکلیں ضبط ہوئی ہیں۔ اس کے بعد جدہ گورنریٹ میں 1,943، پھر مدینہ میں 423 اور مشرقی ریجن میں 529 موٹر سائیکلیں ضبط ہوئی ہیں، اور اس کے علاوہ
124 جو ہے طائف وغیرہ میں بھی ضبط ہوئی ہیں۔ یہ مہم ٹریفک کی خلاف ورزیوں کو کم کرنے اور جامع فیلڈ پلان کے حصے کے طور پر سامنے آئی ہیں۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔